बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिबो सदाए जहानिया के मेज़बान अशरफ अदी मशदी का ईवान सदाए जहानिया से सलाम कबूल कीजिए। साहिबो टॉपिक तो बहुत से होते हैं, लेकिन ऐसे टॉपिक का इंतखाब आज मैं कर रहा हूँ जो हमारी तवज्जो जिसकी तरफ हमें बहुत ज़्यादा तवज्जो की ज़रूरत है। साहिबो हमारे यहाँ वैसे तो कंबाइंड फैमिलीज़ हैं, लेकिन फिर भी बाद जगह पे ऐसा होता है कि बुज़ुर्गों की तरफ ज़रा कम तवज्जो दी जाती है। जावेद चौधरी ने कुछ दिन पहले अपने कॉलम में लिखा कि मेरे एक दोस्त कई फैक्ट्रियों के मालिक थे और उनके वालिद साहब बकौल उनके बीमार थे और उनकी अद्वियात ताइवान और इंग्लैंड से आया करती थी। एक दिन मैं अपने ऑफिस में बैठा हुआ था तो सेकंड टाइम मेरा वो दोस्त आया और कहने लगा कि मैं अब्बा जी को चेक करवा के आया हूँ, इनको अपने पास बिठा लीजिए और मैं लीपर्ड वालों से इनकी वो अद्वियात ले आऊँ जो बाहर से आई हैं। उसे वो गया तो कई घंटे लग गए। मैं सरसे में उनके वाले साहब से पूछ बैठा कि चाचा जी क्या हाल है। चाचा जी बोले और बोलते चले गए, 2.5 घंटे वो बोलते चले गए, मैं सुनता चला गया। जब उनका बेटा आया तो वो कहने लगा कि अब्बा जी चलें, तो वो कहने लगे 2-4 मिनट बैठ जाइए। वो बैठे तो कहने लगे कि आपका ये दोस्त जावेद बहुत अच्छा है, कभी कभी आप मुझे यहाँ ले आया कीजिए। तो वो हंस के कहने लगा, अब्बा जी ये मेरा दोस्त है, ये इतना भी अच्छा नहीं है। तो वो बात हंसी मजाक में ख़त्म हुई और वो अपने अब्बा जी को लेके घर चले गए। लेकिन रास्ते में जाके उन्हें एहसास हुआ कि कोई बात ज़रूर है। वो अब्बा जी को घर छोड़ के वापस आया, कहने लगा जावेद भाई मुझे बताइए तो वो कौन सी गिदड़ सिंगी थी जो आपने अब्बू को सुंघाई। वो सारी राह आपका जिक्र करते चले गए। तो उन्होंने कहा कि यार बात ये है कि आप भाई हैं और छोटे भाइयों की तरह हैं, हमारा बहुत अच्छा तल्लक है। मुझे तो सही अंदाज़ा ही नहीं था। आज मैंने सिर्फ ये पूछा चाचा जान से कि चाचा जी क्या हाल है, और चाचा जी फिर 2.5 घंटे बोलते चले गए और मैंने महसूस किया कि चाचा जान को घर में कोई पूछता नहीं है। कहने लगे ये बात बिल्कुल वजह है, हम सारे भाई सुबह सुबह फैक्ट्री चले जाते हैं, हमारी बेगमात काम काज के बाद नेट पे मसरूफ़ हो जाती हैं, बच्चे स्कूल कॉलेज और यूनिवर्सिटियों में चले जाते हैं। जब हम वापस आते हैं अब्बा जी हमसे पूछते हैं कि बेटा फैक्ट्रियाँ कैसी जा रही हैं, हम कहते हैं ठीक है, और साथ ही खाना चल रहा होता है, बेगमात की बातें शुरू हो जाती हैं, साथ साथ टीवी चल रहा होता है। तो अब्बा जी को वाकई टाइम नहीं मिलता जिसकी उन्होंने इजहार किया। तो कहते मैंने कहा कि आप अपने अब्बा जी को टाइम दीजिए और ये बात भी ज़हन में रहे कि 10-15 दिन के बाद उन्हें यहाँ छोड़ जाया कीजिए। तो कहता तो वो 10-15 मिनट का 15 दिन के बाद मेरे पास ले आते और ख़ुद भी टाइम देते, और यकीन करें कि 3 माह के अंदर बाबा जी बिल्कुल ठीक हो गए। कहने लगे मुझे किसी दवाई की ज़रूरत नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे घर में प्रॉपर टाइम मिलता है, सारे मेरी बात सुनते हैं, मैं अपना माफिज ज़मीर जिस अंदाज में भी चाहूँ मैं बयान का, और मुझे यूँ महसूस होता है जैसे अब मैं घर का वाकई एक फ़र्द हूँ और मेरी ज़रूरत महसूस की जाती है। जावेद चौधरी लिखते हैं कि ये एक घर का मसला नहीं है, ये हर घर में ऐसा ही होता है। जो बड़े लोग होते हैं, बड़ी उम्र के लोग होते हैं, उनको बहाने बहाने से नज़रअंदाज कर दिया जाता है। मेहमान आए तो उनको अहमियत नहीं दी जाती, कोई खाना वाना हो तो उनको उनके कमरे में पहुंचा दिया जाता है। तो ये चीज़ें बुज़ुर्गों को बहुत फील होती है। हमारे कंबाइंड फैमिली सिस्टम में तो फिर भी कुछ न कुछ एहसास कर लिया जाता है, जबकि दूसरे ममालिक में ओल्ड होम्स बना के उन्होंने अपना फ़र्ज पूरा कर लिया। और ओल्ड होम्स में बाज़ बुज़ुर्ग तो ऐसे होते हैं जो वहाँ उनकी गपशप दोस्तों के साथ अच्छी होती है और वो वक्त अच्छा निकाल लेते हैं, लेकिन कुछ इंतहाई मायूसियों की वादी में उतर जाते हैं जब महीनों
اور سالوں بعد کے بیٹے یا کوئی لینے نہیں آتا تو وہ خودکشی کی طرف توجہ دیتے ہیں، اور یورپ کے اندر رہنمائے خودکشی نامی کتابیں بھی میدان میں آ گئی ہیں کہ کس طرح آپ کلائی کی رگ کاٹ لیں، خون بہہ جانے پر آپ زندگی کی بازی ہار جاتے ہیں، کس طرح آپ زیادہ نشے والی دوائی استعمال کر لیں اور آپ اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ تو یہ سلسلہ ایسے نہیں ہونا چاہیے۔ آج بھی آپ دیکھیں ماہرین نفسیات کے پاس بہت سے لوگ آتے ہیں جو اپنے مسائل بیان کرتے ہیں۔ ایک نوجوان جو ایک سائیکالوجی کے شعبے کا طالب علم ہے، آخری سال ہے ان کے، وہ مجھے بتا رہا تھا کہ میں ایک ٹریننگ کی غرض سے اپنے سینئر کے پاس کلینک پہ جا کے بیٹھتا ہوں، تو وہ مجھے کہہ دیتے ہیں کہ آپ اس کمرے میں بیٹھیے، جو بھی مریض آئیں گے ہم آپ کے پاس بھیجتے رہیں گے اور وہ اپنی کہانی سناتے رہیں گے۔ کہتا ہے جو ہی کوئی مریض آتا ہے ہم پوچھتے ہیں ہاں جی جناب اپنی کہانی بیان کیجئے، تو وہ بولتے چلے جاتے ہیں۔ بعض کی کہانی 15 منٹ کی ہوتی ہے، بعض کی کہانی 1 گھنٹہ پر مشتمل ہوتی ہے، اور جب وہ اپنی کہانی سنا چکتے ہیں تو کتھارسس کی وجہ سے وہ کافی ہلکے پھلکے محسوس ہوتے ہیں۔ تو اس سے بہتر ہے کہ ہم اپنے بزرگوں کو گھر میں ٹائم دیں۔ اللہ تعالیٰ کے نبی نے بھی فرمایا کہ والدین کو سلام کیجیے، والدین کو پیار بھرے انداز میں دیکھنے سے مقبول حج کا ثواب ملتا ہے، اور والدین گھر میں وہ لوگ خوش قسمت ہوتے ہیں جن کے والدین زندہ ہوتے ہیں۔ وہ اٹھتے بیٹھتے پیار بھری نگاہ سے والدین کو دیکھیں تو مقبول حج کا ثواب ملتا ہے۔ والدین اٹھتے بیٹھتے دعائیں دیتے ہیں اور وہ دعائیں خدا قبول کر لیتا ہے۔ اور اکبر بادشاہ لمبی عمر پا کے جب فوت ہوا تو رونے لگا۔ کسی نے پوچھا کہ آپ بادشاہ سلامت آپ بھی رو رہے ہیں؟ تو وہ کہنے لگے مجھے بادشاہ سلامت کہنے والا تو پورا ملک ہے، لیکن وہ ماں کی ہستی تھی جو مجھے اکبر کہا کرتی تھی۔ تو واقعی والدین بڑی بابرکت ہستیاں ہوتی ہیں، ان کا وجود گھر میں غنیمت سمجھتے ہوئے ان کا دیکھ بھال کیجئے، ان کا حال احوال لیجئے، ان کے پاس بیٹھ کے کبھی ان کو دبا دیا کریں، کبھی ان سے پوچھ لیا کریں کہ ابا جی دادا جی اگر آپ سیاحت کے لیے جانا چاہیں، واک کے لیے جانا چاہیں تو چند قدم تک میں آپ کے ساتھ چلا جاتا ہوں، اگر آپ نے کسی دوست کے پاس جانا ہے تو میں آپ کو لے کے چلا جاتا ہوں، اور اتنے میں ان کا رانجھا راضی ہو جائے گا، وہ خوش ہو جائیں گے اور وہ سب واقعی سمجھنا شروع کر دیں گے کہ میں واقعی اس گھر کا فرد ہوں جو مجھے اتنی اہمیت دی گئی۔ تو جاوید چودھری کے اس کالم سے مجھے بڑی تحریک ملی اور میں نے مناسب سمجھا کہ اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے کچھ اور باتوں کا اضافہ کر کے آپ کے ساتھ یہ باتیں شیئر کروں۔ میں اسی پہ اپنی گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں اور آپ سے ملتمس ہوں کہ اپنے گھر کے بزرگوں کو، والدین کو، دادا یا دادی ہیں، نانا یا نانی ہیں اور بزرگ ہیں، ان کا احترام کیجئے۔ بعض دفعہ ایسے ہوتے ہیں کہ ہمسایوں کے بزرگ یا راہ چلتے بزرگ ایسے مل جاتے ہیں جو کسی نہ کسی ٹاپک پہ بات کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ مناسب سمجھیں تو ان کی بات بھی سن لیا کریں، تو اس سے بہت سے مسائل حل ہو سکتے ہیں اور ان لوگوں کی زندگی میں ایک ٹھہراؤ آ جاتا ہے، ایک سکون آ جاتا ہے، اور وہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ واقعی ہم اس معاشرے کے معزز شہری ہیں۔ میں اسی کے ساتھ اپنی بات کو سمیٹتے ہوئے آخری بات کہتا ہوں کہ صدائے جہانیہ چینل آپ کی معلومات میں آئے روز چھوٹی چھوٹی ویڈیوز کی صورت میں معلومات
शेयर करता रहता है। आप इसे देखिए, सुनिए, पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब करें ताकि पहली फुर्सत में ताज़ा वीडियो आपके पास पहुंचती रहे और आप इससे इस्तेफादा करते रहें। वस्सलाम।